Oh my God. ओहो लव मैरिज या अरेंज मैरिज? कुछ और लिखा है भाई ये। जी अच्छा यही लिखा हुआ है, ठीक है चले। जी समीना। अच्छा ये इस पे एक ऑप्शन लेना है। हाँ लव मैरिज भाई जो भी है खुद अपनी चॉइस से भुगतना चाहिए बंदे को, क्या किसी का किया हुआ अब आप अपने लिए भी उठा लें और आगे पास कर दें ताकि सब उठा लें अपने अपने लिए। चैलेंज खोलते ही जवाब देना है ताकि आप एक पर्ची आप ही उठाएं। मेरे तो ये जवाब पर्ची मेरे हाथ में ही, इसमें तो लगता है कि पूरे कोई खोल ली उन्होंने, इतनी ज्यादा आप लोग तो सोच के बैठ जाएंगे आंसर। अच्छा फिजा तो चुप ही हो। अच्छा मेरा नहीं ये चीटिंग हो गई है। ये तो चीटिंग है। अब ये वो बहुत फनी था, वो बहुत फनी था, वो मैं नहीं कर सकती। फिजा आप इतनी चीटिंग करती है, ये तो हमें पूछना पड़ेगा। समीना जरा पता करें अकबर बाबा। That was too funny, मैं क्या बता भी नहीं सकती, आप खुद खोल के देख लें क्या था। क्या था? अब तो तजस्सुस हो रहा है। इसको वापस रख दिया। अब तो मैं तजस्सुस हो रहा है कि वो क्या था। खतरनाक पर्ची थी, इतनी खतरनाक कि मैंने आपके सामने का ये नहीं कहा। चलिए अब दोबारा वही आ गई। ये भी हो सकता है कि दोबारा निकल आए। चलिए लेट्स स्टार्ट अगेन। आप लोगों की तो नहीं जी मेरी भी पर्ची आ गई है जी। हाँ तो पर्चा है इतना लंबा वो ये वही तो मेरे पास तो स्पोर्ट्स की आ गई जो मुझे बिल्कुल इंटरेस्ट नहीं है। क्या क्वेश्चन? बाबर आजम और विराट कोहली का मुकाबला, बेहतरीन क्रिकेटर कौन है? ये कोई और बता दे फिर अगर नहीं आप खुद बताएं अपनी बात। मुझे क्रिकेट में कोई दिलचस्पी नहीं है। पहले ही उन्होंने बताया कि मैं बाबर आजम। चले हम बाबर आजम ही कहेंगे क्योंकि हमारे पाकिस्तान के खिलाड़ी हैं। चलिए ठीक है, विराट कोहली को तो नहीं कहेंगे। मेरी जो पर्ची है काफी जी, लंबी है। मरियम नवाज को बतौर वज़ीर आला क्या नहीं करना चाहिए? आई डोंट नो ये किसने लिख के रखा हुआ है। और आगे ऑप्शंस हैं, सोशल मीडिया वीडियो नहीं बनानी चाहिए, यूनिफॉर्म नहीं पहनना चाहिए और महंगे कपड़े नहीं पहनने चाहिए। देखिए वो तो तीनों काम एक वक्त भी कर लेती हैं, वो यूनिफॉर्म भी पहनती हैं, साथ महंगी घड़ी भी पहन लेती हैं और साथ वीडियो भी बनवा देती हैं सोशल मीडिया की, तो वो तो तीनों कर लेती हैं। ये तो उनकी अपनी है। लेकिन मेरी नज़र में मैं थोड़ा सा सीरियस बात करूँगा कि मैं पॉलिटिक्स को काफ़ी फॉलो करता हूँ। मुझे हैरत होती है कि हमारे वो लोग जो उन लोगों को रिप्रेजेंट करते हैं कि जो हंगर इंडेक्स है दुनिया की, उसमें इस वक्त पाकिस्तान किस नंबर पे है? 45% बच्चे यहाँ पे जिनको मुनासिब खुराक नहीं मिलती है। कैसे हमारे जो सियासतदान हैं जो उनको रिप्रेजेंट करते हैं वो 8 लाख की 10 लाख की घड़ी पहन लें, 4 लाख का जूता पहन लें? लिटरली वो देख के मुझे आप सोच नहीं सकती कि मेरा जो है ना ब्लड प्रेशर ऊपर हो जाता है। ये खुदा ना खास्ता ये नहीं कह रहा कि किसी के पास जो है पैसा नहीं है या अल्लाह ताला ने उनको नवाजा हुआ है तो हमें कोई उससे जेलसी है। लेकिन मैंने आज तक, मैं 20-25 साल से बरतानिया में रह रहा हूँ, यूरोपीय पार्लियामेंट कवर की है, तमाम यूरोपीय ममालिक के बड़े बड़े सियासतदानों से मिला हूँ, आज तक ना किसी के ऊपर मैंने महंगा कपड़ा किसी को पहने हुए देखा है, मतलब इन ए सेंस के जो उस सोसाइटी से अलग चीज़ हो। ना किसी के पास जो है कोई एक ब्रांड की एक घड़ी है यहाँ पे जो अक्सर लोगों ने, किसी मेंबर पार्लियामेंट को मैंने महंगी घड़ी पहने भी नहीं देखी, बल्कि लोग ये मेक श्योर करते हैं कि वो कहीं पे भी जाएं तो आम कपड़े पहने। अपनी प्राइवेट गैदरिंग में हो सकता है कि वो ये सारे शौक पूरे करते हों, तो मेरे ख्याल में ये जिस तरह की ये शो करता है कि यू हैव एब्सोल्यूट नो रिगार्ड फॉर योर वोटर्स, कि आप 8 लाख का जूता पहन लें और आपके वोटर्स जो हैं वो भूखे मर रहे हों, खुदकुशियां कर रहे हों, तो मेरे ख्याल में मैं तो उनको ये मशवरा नहीं दूंगा, उनकी अपनी मर्जी हो, जो मर्जी करें। पिछले दिनों में तो वो सूट अपनी राय मैंने आपको सूट की वो प्राइस भी तो बताई जा रही थी कितने में सूट मिल जाए। और ये मरियम कितना वो अनबिलीवेबल। दूसरी बात ये कि ये मरियम बीबी स्पेसिफिक बात नहीं कर, ये इसमें मर्द भी हैं, ब्रांड की जनाब इतनी बेल्ट पहनी होगी, जूता पहना होगा उसके ऊपर, मतलब वो उसको देख के मतली आना शुरू हो जाती है। देखिए मेरी पर्ची पे लिखा है कि अगर आपको अमेरिकी सदर डिनर की दावत दें तो आपका पहला रद्द-ए-अमल क्या होगा? तो मैं फौरी तौर पर ये दावत कबूल करूंगा। एक जर्नलिस्ट को नहीं नो बिल्कुल नहीं, मैं एक जर्नलिस्ट हूँ, मुझे जो शहबाज शरीफ दावत दें या इमरान खान दें या जरदारी साहब दें या मौलाना फजल रहमान दें, और आपने जाते साथ कहना यकीन कीजिए मैं मांगने नहीं आया। तो मैं एज ए जर्नलिस्ट फौरी तौर पर ये दावत कबूल करूंगा और बल्कि सोचना शुरू करूंगा उसके बाद कि क्या कपड़े और घड़ी और क्या नहीं नॉट एट ऑल। आप कह रहे हैं कि मैं अपना सीवी साथ लेके जाऊंगा और सोचना उनसे कहूंगा आप भी सोचेंगे मेरे बारे में। ये भी अच्छा आइडिया है वैसे। नहीं मेरा ख्याल है एज ए जर्नलिस्ट आपको सबसे मिलना चाहिए। क्वेश्चन क्या करेंगे आप उनसे? मौजूदा सदर से, मौजूदा सदर अभी तो वही है, ऑब्वियसली ये पूछूंगा कि पाकिस्तान में साजिश की थी आपकी हुकूमत ने, यानी सवाल साइफर का ही हो। साइफर भेजा था, ये नहीं भेजा था। समीना आप भी कुछ ऐड करना चाह रही हैं इसमें?
آپ نے تو پہلے ہی بتا دیا مجھے کپڑوں زیادہ بنانے کا شوق ہی نہیں ہے. ہاں اور یہ تو ویسے میں اپنے ہسبینڈ کے اس میں پوائنٹ آف ویو سے بات کر رہی تھی کہ وہ اکثر اس بات کے کافی شوقین ہوتے ہیں کہ مووی دیکھیں یا کپڑے زیادہ خریداری اور باہر بہت اچھے اچھے کھانے اور یہ سب. تو میں ذرا اتنا زیادہ ان چیزوں میں انٹرسٹ نہیں لیتی تو اس لیے وہ تھوڑا ان کو لگتا ہے. لیکن ہر کسی کی اپنی چوائس ہوتی ہے. لیکن یہ بات بالکل درست ہے. میرے خیال جتنی ڈسکشن ہوئی ہے اس میں کوئی ایسی بات ہے ہی نہیں جس میں میں فردر ایڈ کروں یا اس سے اختلاف کروں. بالکل درست بات ہے. بس میں صرف اتنا ضرور کہوں گی جو کاظمی صاحب بھی ابھی بات کر رہے تھے اور سب آپ لوگوں نے ذکر بھی کیا, آپ جو دوسرے پولیٹیشنز دیکھیں, ابھی میں اس دن چونکہ ابھی انڈین الیکشنز ہوئے ہیں اور ہم لوگ سب اس کو تھوڑا بہت فالو بھی کر رہے تھے, تو وہاں پر آپ دیکھیے جو پولیٹیشنز ہیں ان کا جو پہننا اوڑھنا ہے جو اس طرح سے, اور خاص طور پر جو فیمیل پولیٹیشنز ہیں اگر ان کو آپ دیکھیں تو کیا وہ بہت اچھی فیملی سے نہیں ہے, کیا ان کی بہت رچ فیملیز نہیں, لیکن آپ یس ایگزیکٹلی آپ ان کا پہننا اوڑھنا دیکھیں, ان کا ویژن دیکھیں, آپ ان کی گفتگو سنیں اور مطلب آپ کو ایک ٹوٹل کنٹراسٹ نظر آتا ہے ہمارے ملک میں جو اس طرح سے. حالانکہ یہاں ہمارے ملک میں بھی خیر جب محترمہ بھی تھیں تو وہ بہرحال ان کے ایک پرٹیکولر سٹائل ضرور تھا ان کی پہننے اوڑھنے کا یا اس طرح, لیکن وہ کوئی میرا نہیں خیال لیکن وہ اس طرح سے نہیں تھا کہ وہ کوئی بہت قیمتی ہو. یس تو میرا خیال ہے یہ آپٹکس ہیں اور ان آپٹکس کا فرق پڑتا ہے اور پولیٹیشنز کو ان آپٹکس کا خیال رکھنا چاہیے. بالکل ٹھیک ہے, بالکل صحیح ہے. سینسٹیوٹی بھی ہونی چاہیے, آپ کو پتہ ہونا چاہیے آپ کس کانسٹیچوئنسی سے ہیں, کس ملک سے ہیں. آپ کو یاد ہوگا انجلینا جولی نے ایک آرٹیکل لکھا تھا جب وہ پاکستان آئی تھی, سیلاب جب آئے تھے 2010 کے, اس میں انہوں نے ایگزیکٹلی یہ بات کی تھی کہ ایک طرف اتنا لیوش ماحول نظر آیا مجھے اور ایک طرف اتنی پاورٹی نظر آئی. سو یہ ان کے پوائنٹ آف ویو سے بھی نظر آیا ہمیں. اور اگر ہر شخص اپنی ذمہ داری نبھائے, آپ زکوٰۃ دیتے ہیں, سب زکوٰۃ دیتے ہیں بطور مسلمان معاشرہ, اور ویسے بھی باقی مذاہب میں اگر بات کی جائے چیریٹی ورک سب کر سکتے ہیں. اگر ہم سب لوگ جو صاحب استطاعت ہیں, اگر ہم ایک ایک گھر کی ذمہ داری لے لیں یا ایک ایک شخص کی ذمہ داری لے لیں, ایک بچے کی ایجوکیشن کیا آپ لوگ کرتے ہوں گے, آئی ایم شیور تھوڑا بہت کوئی جو جس قابل ہو, اور یہ اس سب کو سکون ملتا ہے. اتنا آپ کو اپنے لیے خرچ کے سکون نہیں ملتا جتنا دوسروں پہ خرچ کے. آپ کے پاس آپ کے سرونٹس ہوتے ہیں, آپ ان میں بچوں کی ذمہ داری لے لیں. اگر ایک بندہ ایک شخص کی بھی ذمہ داری لے لے تو میرے خیال سے اس معاشرے سے غربت ختم ہو جائے. مجھے تو بالکل کوئی ہے ہی نہیں شوق. اچھا مجھے بھی, اب مجھے نہیں رہا وقت کے ساتھ ساتھ, مجھے بھی نہیں, کبھی بھی نہیں کوئی برانڈ کے ساتھ کوئی. یہ بڑی اچھی بات ہے کہ دیکھیں جہاں پہ آپ کسی کی مدد کر سکتے ہیں اگر آپ کسی کی کر سکیں تو کر لیں, پر یہ حل نہیں ہے. حل وہی ہے کہ جب ریاست جو ہے ماں کے جیسے ہوگی, ٹھیک ہے کہ نہیں, اس بچے کو آپ سکول بھیج دیں گے لیکن وہ سڑک کے اوپر جو ہے میڈیکل کیئر کی وجہ سے بیچارہ ہو جائے. ایک ڈیبیٹ سٹارٹ ہوگی اگر آپ لیکن یہاں پہ زکوٰۃ بھی لوگ نہیں سوری اسے نہیں دے رہے یہاں پہ وہ بالکل, اور ہم زکوٰۃ چلے زکوٰۃ تو ایک ڈفرنٹ بالکل الگ سے ایک سبجیکٹ ہے, لیکن آپ ہر مہینے بھی جو تنخواہ آپ لیتے ہیں تو آپ جب اپنے لیے شاپنگ کرتے ہیں تو آپ اس تنخواہ میں سے بھی پرسنٹیج مقرر کریں اور اللہ کی رضا کے لیے آپ دینا شروع کر دیں. جو ہم دیتے ہیں نا دینے سے آپ کو زیادہ ملے گا, اپنے لیے دیتے ہیں, ہم اپنی قبر کے لیے دیتے ہیں, اپنے آخرت کے لیے. لیکن یہ جو اثر بات کر رہے ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ اسٹیٹ کا کام یہ نہیں ہے کہ آپ ایک چیریٹی کے طور پہ اس کو آپریٹ کریں, اس کا کام ہے کہ آپ ان کا رسپانسبلٹی لیں, یو میک شیور کہ ان کی لائف ٹھیک ہو. آپ اپنے اوپر خرچ کر رہے ہیں, عوام پہ خرچ کریں, عوام کا اسٹینڈرڈ. اور ہمارے جو فلاحی بہبود کے ادارے کام کر رہے ہیں یا کچھ این جی اوز کام کر رہی ہیں, وہاں پہ بھی جو کچھ ہو رہا ہے آپ کے سامنے. رائٹ, سو بہت انٹرسٹنگ باتیں ہوئی, پتہ ہی نہیں چلا ہمارا عید کا ٹائم ختم ہو گیا. شکر ہے گانا نہیں سنا کسی سے, گانا سنا گانا تو نہیں تھا. آپ سارے بچے کھول کے دیکھیے یہ ہم بعد میں بتائیں گی ہمیں آپ, لیکن میں نے اسمارٹ موو کیا کہ میں نے اس کو فوراً آپ کے سامنے اس بچے کو کیپچر ہو گیا ہے جو آپ نے کیا ہے. تھینک یو سو مچ. اسمارٹ ہونی تھی, دھوکا تھا یہ. بہت بہت شکریہ آپ سب کا, آپ سب کو بہت بہت عید مبارک, اور آپ لوگ جو دیکھ رہے ہیں ان کو بھی بہت بہت عید مبارک. ہمیں ضرور بتائیے گا آپ کی عید کیسے گزری, کیا کیا آپ کی مصروفیات رہیں, اور ہمارے پروگرام نے کے بارے میں آپ کا کیا فیڈ بیک ہے. ڈو ٹیک کیئر آف یور سیلف. اللہ حافظ.